अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में 3-4 अहम मौज़ूआत के मुख्तलिफ पहलुओं का जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे। नाजरीन, जो वीडियो का थंबनेल आप मुलाहिज़ा कर रहे हैं उस हवाले से चंद मुख्तसर गुजारिशात 2-3 मिनट आगे जाकर आपकी खिदमत में पेश करूँगा, लेकिन उससे पहले पाकिस्तान की सियासत में जैसे कि आपके इल्म में है कि हर गुजरते घंटे के साथ चंद इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट्स सामने आ जाती हैं। चुनांचे आज की जो अहम डेवलपमेंट है वो ये कि ओन चौधरी को शहबाज शरीफ ने, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपना मुशीर नामजद कर दिया है। इस नामजदगी के बहुत ज़्यादा सिंबॉलिक इम्पॉर्टेंस हैं और यकीनन इस नामजदगी की वजह से आने वाले दिनों में इमरान खान साहब के खिलाफ चंद इंकशाफात या चंद इल्ज़ामात ओन चौधरी की जानिब से सामने आ सकते हैं। नो डाउट इसमें कोई दो राय नहीं है कि ओन चौधरी इमरान खान साहब के बहुत करीबी रहे हैं और बहुत से राजों से वाकिफ भी हैं, और ये बात मैं ज़ाती तौर पे खुद भी जानता हूं कि ओन चौधरी इमरान खान साहब के किस कदर करीब रहे हैं। एक बात तो ये हो गई। दूसरी बात यह है कि नाजरीन, सोशल मीडिया पे अता तारड़ जो नून लीग के रहनुमा हैं, जो तर्जुमान हैं यूँ समझ लें, उनके एक वीडियो क्लिप मौजूद है 1.5-2 मिनट का, पूरे सोशल मीडिया पे मौजूद है, मुझे वो नकल करने की ज़रूरत ही नहीं है। उसमें वो क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि ओन चौधरी ये वो शख्स है जो पंजाब और वफाक में एलीट क्लास को जो है वो ड्रग्स सप्लाई करता है, और फिर आगे चल के वो कहता है कि ये ड्रग्स सप्लाई करने वाला बंदा पंजाब की काबीना में वजीर लगाया हुआ है आप लोगों ने, और फिर आगे चल के वो कहते हैं कि उनके घर पे छापा मारना चाहिए, और साथ ही साथ फिर वो कहते हैं कि जनाब उनका ब्लड टेस्ट होना चाहिए। तो अता तारड़ साहब माशाल्लाह आप बाशरा इंसान हैं और बहुत ज़्यादा आप नेक भी बनते हैं। उसूल की बात है ना कि वही ओन चौधरी जो ड्रग सप्लाई करता है आपके नज़दीक, और आपके नज़दीक के उसका पंजाब की काबीना में रहना जुर्म था, आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब का वो मुशीर क्यों कर लगा दिया गया है? क्या आपके अंदर इतनी अखलाकी जुर्रत है कि आप शहबाज शरीफ साहब से ये कहें? क्या आपके अंदर इतनी अखलाकी जुर्रत है? अगर नहीं है तो इस तरह के दावे न किया करें मेहरबानी करके, जो कल को खुद आपके लिए सुबह की खिफ़त और शर्मिंदगी का सबब और मुजब बन जाएं। दूसरी तरफ नाज़रीन आप आ जाएं, वो ये है कि 36 रुकनी वफाकी काबीना जो है उनके जो नाम सामने आए हैं, तो वो नाम देखने के बाद यकीनन आप बहुत कुछ सोचने पे मजबूर हो जाएंगे, और आप सोचेंगे कि पाकिस्तान क्या वजह है कि 74 साल बाद हम पीछे की तरफ जा रहे हैं और दुनिया की अक़वाम आगे की तरफ बढ़ रही हैं। चुनांचे जो 36 रुकनी वफाकी काबीना है उनमें से 11 पीपल्स पार्टी के हैं, 14 नून लीग के हैं, 4 JUIF के हैं, और 7 जो है वो दीगर इत्तेहादी जुमातों के होंगे। तारिक बशीर चीमा को वजारत हाउसिंग नहीं दी गई, उस पर उन्होंने शोर शराबा किया, एहतजाज किया है, और उनके जो मुखालिफ हैं रियाज फिरज़ादा उन्हें भी वफाकी वजारत दी जा रही है, जिस पे तारिक बशीर चीमा को और भी ज़्यादा तकलीफ महसूस होने लग गई है। तो खैर जो 36 रुकनी वफाकी काबीना है नाजरीन, उनके नाम अगर आप मुलाहिज़ा कर लें तो एक बात सामने होती है कि जैसे सेंट्रल जेल का एक हाजिरी रजिस्टर हो सेंट्रल जेल का, तमाम मुकदमात में जो मतलूब लोग हैं तकरीबन 90% उनके नाम हैं वफाकी काबीना में। अब आप बताइए कि इस मुल्क का अब क्या बनेगा, ऐसे मुल्क का कि जहाँ पे तमाम मुकदमात में मतलूब जो लोग होते हैं उनका नाम जो है वफाकी वजारतों की फहरिस्त में आ जाए। आगे चले नाज़रीन चौथी खबर की जानिब, वो ये है कि जावेद हाशमी साहब ने जनरल कमर जावेद बाजवा साहब से इस्तीफ़े का मुतालबा किया है और कहा है कि शहबाज शरीफ को जनरल बाजवा ने लगाया है। अब ये देखिए कंक्रीट एविडेंस तो सामने आएंगे, लेकिन इस तरह की खबरें जो है वो मुख्तलिफ अतराफ से अब सामने आना शुरू हो जाती हैं, और मैं समझता हूँ कि ज़ाती तौर पे कि देखिए बहुत मोहतात पे राय में हमें दलाइल के साथ जो है अपना मौक़िफ़ बयान करना चाहिए। बहुत क्रिटिकल सिचुएशन है, बहुत हसास हालात है इस वक्त पाकिस्तान के, और कोई भी अपना मौक़िफ़ ज़रूर पेश करें।
وہ موقف جو مبنی بر حق ہو, جو حق پہ مبنی ہو. ہمیں کسی کے لیے کوئی غلط بیانی کرنے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن اشتعال انگیزی سے پرہیز کیا جائے, انتہائی سینسٹیوٹی کے ساتھ اور لاجیکل آرگومنٹ کے ساتھ ہمیں اپنا موقف پیش کر کے یہ جو جمہوریت کی بالادستی کی جنگ ہے یہ ہم نے لڑنی ہے, لیکن انتہائی مہذب انداز میں اور دلائل کے ساتھ لڑنی ہے. اب ناظرین, یہ جو خبر آپ دیکھ رہے ہیں, جو تھمبنیل آپ دیکھ رہے ہیں, اس حوالے سے میری بھی قانونی ماہرین سے بات ہوئی. انہوں نے یہ کہا ہے کہ دیکھیں, اگر قانون کے مطابق چلا جائے, اگر عدالتیں قانون کے مطابق کام کریں اور اس چیز کا نوٹس لیں, تو وہ یہ ہے کہ جو عثمان بزدار ہیں ان کا استعفیٰ درست طریقے سے نہیں ہوا, درست طریقے سے وہ مستعفی ہی نہیں ہوئے. تو جب وہ درست طریقے سے مستعفی ہی نہیں ہوئے, انہوں نے درست طریقے سے استعفیٰ ہی نہیں دیا, تو ابھی تک وہ وزیر اعلیٰ ہیں بھائی. اور شہباز شریف حمزہ شہباز جو ہیں وہ وزیر اعلیٰ کی کرسی سے فارغ ہو سکتے ہیں, لیکن اگر قانون ہو اور قانون کے مطابق چلا جائے. انہوں نے کہا کہ عثمان بزدار نے جو استعفیٰ دیا وہ ٹھیک طریقے سے نہیں دیا, پھر وزیر اعظم کو دیا. عثمان بزدار کو استعفیٰ دینا چاہیے تھا گورنر کو, گورنر ہی اس کا حلف لیتے ہیں, چنانچہ گورنر نے ان کا حلف نہیں لیا اور نہ ہی گورنر کو انہوں نے جو ہے وہ استعفیٰ دیا. تو اس لیے اصولی طور پہ جو ایک پیٹرن اڈاپٹ کیا گیا, ٹھیک ہے, وہ پیٹرن ہی غلط تھا اور ان کا استعفیٰ بنتا ہی نہیں ہے. یہاں تک انہوں نے کہا قانونی ماہرین نے, اور یہ بھی کہا کہ کچھ عدالتوں میں اگر ہم چلے جائیں اور صحیح میرٹ پہ اگر اس کیس کی سماعت ہو تو دھڑام سے آ کے گر جائیں گے حمزہ شہباز. اور حمزہ شہباز کے بارے میں بتا دوں ناظرین, کیا جو عمر سرفراز چیمہ صاحب ہیں, گورنر پنجاب جو ہیں, وہ ان کا حلف نہیں لے رہے. ان کا حلف لینے سے انہوں نے انکار کر دیا ہے, اور جب تک وہ ان کا حلف نہیں لیں گے تو یہ بات یاد رکھ لیں, یہ بات طے ہے کہ وہ آئینی طور پہ جو ہے وہ وزیر اعلیٰ نہیں ہوں گے. یہ تو ایک ایسے ہی ملک کو تماشا بنانے والی بات ہے نا. تو آئینی طور پہ وہ وزیر اعلیٰ بن ہی نہیں سکتے جب تک آپ نے حلف نہ لیا ہو, جب تک وفاقی وزراء نے حلف نہ لیا ہو, اس وقت تک وہ سرکاری دستاویزات تک ان کی رسائی ہو ہی نہیں سکتی. چنانچہ ہم نے گزشتہ دنوں دیکھا کہ بہت سارے جو ممکنہ طور پہ وفاقی وزیر تھے, پہلے دوسرے دن سے ہی انہوں نے تصویریں جاری کرنا شروع کر دی نون لیگ نے کہ وہ سرکاری ریکارڈ دیکھ رہے ہیں. حالانکہ وہ سرکاری ریکارڈ دیکھنے کے روادار جو ہے نا وہ نہیں تھے, کیونکہ اس وقت تک انہوں نے حلف نہیں لیا تھا. تو اب عمر سرفراز چیمہ کو یہ گورنر پنجاب کے عہدے سے انہوں نے ہٹایا ہے وفاقی حکومت نے, لیکن آپ نے دیکھا کہ اس کے بعد صدر نے ان کو رسال کیا نوٹیفیکیشن کہ جب تک میں آپ کو نہیں ہٹاتا آپ اپنے عہدے پہ برقرار رہیں گے, آپ کو کوئی نہیں ہٹا سکتا آپ کے عہدے سے. تو یہ ہے اصل قانونی سچویشن کہ گورنر پنجاب اگر حلف نہیں لیتے تو حمزہ شہباز وزیر اعلیٰ نہیں بن سکتے. اور دوسرا یہ کہ وہ جو عثمان بزدار کا استعفیٰ تھا وہ درست طریقے سے نہیں دیا گیا تھا. قانونی طور پہ اگر وہ کیس دوبارہ ریوائیو ہو جاتا ہے تو قانونی طور پہ ابھی بھی وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہیں وہ عثمان بزدار ہیں. بہت سارے قانونی ماہرین کہہ رہے ہیں کہ یہ عمران خان صاحب کا ایک خفیہ اور سرپرائزنگ کارڈ ہو سکتا ہے. آنے والے دنوں میں اس حوالے سے سچویشن کلیئر ہوتی ہوئی نظر آئے گی. سردست ناظرین, آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین.